Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today is our lecture on web application components, and this is our lecture number 21. हाँ जी, इसमें वेब एप्लीकेशन कंपोनेंट्स कौन कौन से हमारे पास 4 कंपोनेंट्स हैं जो कि बड़े ही ज़रूरी होते हैं किसी भी एक वेब एप्लीकेशन साइट को क्रिएट करने में। तो वो 4 कंपोनेंट्स कौन कौन से हैं? एक डेटाबेस सर्वर, दूसरे नंबर पे वेब सर्वर है, तीसरे नंबर पे है एन एप्लीकेशन सर्वर और चौथे नंबर पे आता है वेब ब्राउज़र। तो ये चार कंपोनेंट्स हैं जो कि एक वेब एप्लीकेशन साइट को बनाने के लिए बड़े ही ज़रूरी होते हैं। डाटा सर्वर में क्या चीज़ आती है? दिस सर्वर होस्ट द स्टोरेज लॉजिक फॉर द एप्लीकेशन एंड होस्ट द DBMS यानी कि डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। ये जो सर्वर होता है ये क्या काम करता है? ये सर्वर हमारी जो डाटाबेस होता है उसको स्टोर करता है, फिज़िकल प्लेस प्रोवाइड करता है कि कहाँ पे आपने जो अपना डाटाबेस है उसको स्टोर करना है। You may have to read about many of them, including Oracle, Microsoft SQL Server, Informix, Sybase, Microsoft Access and MySQL। तो हमने जो है ये सारे के सारे जो सॉफ्टवेयर हैं, ये सारे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं, इनके बारे में हमने जानते हैं। तो इन सारे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के अंदर हम अपनी जो डाटाबेस है उसको बना सकते हैं और उसको स्टोर कर सकते हैं। ये हमारे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। The DBMS may reside either on a separate machine or on the same machine as the web server। तो जो हमारा डाटाबेस होता है उसको या तो हम सेपरेट तौर पर भी स्टोर कर सकते हैं किसी भी डिवाइस के ऊपर, या फिर हम उसको उसी पीसी के ऊपर स्टोर कर सकते हैं जहाँ पे हमारी जो सिस्टम होता है वो चल रहा होता है, या जहाँ पे हम रनिंग कर रहे होते हैं अपने टास्क में उसको परफॉर्म कर रहे हैं। और या फिर हमने अपने डाटाबेस को किसी और जगह पे रख सकते हैं, गूगल ड्राइव में रख सकते हैं या किसी भी स्टोरेज लोकेशन पे हम इसको रख सकते हैं। इसके बाद आता है हमारा वेब सर्वर। द वेब सर्वर प्रोवाइड्स द बेसिक फंक्शनैलिटी नीडेड टू रिसीव एंड रिस्पॉन्स द रिक्वेस्ट फ्रॉम द ब्राउज़र टू क्लाइंट्स। तो ये जो हमारा वेब सर्वर होता है ये क्या काम करता है? जब हम रिक्वेस्ट करते हैं कि हमने ये जो टास्क है ये परफॉर्म करना है, या हमें किसी भी डाटा की डिमांड करते हैं, या कोई भी हम वेब साइट खोलना चाह रहे होते हैं, तो वेब सर्वर इस्तेमाल होता है। वेब सर्वर क्या करता है? रिस्पॉन्स करता है या रिक्वेस्ट करता है, यानी दोनों काम प्रोवाइड करता है ब्राउज़र से क्लाइंट को और क्लाइंट से ब्राउज़र को। सपोज क्लाइंट ने रिक्वेस्ट की कि मुझे फला डाटा चाहिए, तो उसने क्या किया? ब्राउज़र से वो वाला डाटा लिया और जो है क्लाइंट को रिस्पॉन्ड कर दिया। तो ये हम जो रिक्वेस्ट है वो किस तरह से कर सकते हैं? दी रिक्वेस्ट यूज HTTP और HTTPS। तो हम हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल HTTP स्टैंड फॉर। तो ये सारे जो प्रोटोकॉल्स हैं हम ये यूज़ करते हैं कोई भी वेबसाइट चलाने के लिए या कोई भी रिक्वेस्ट करने के लिए। द मोस्ट कॉमन वेब सर्वर सॉफ्टवेयर इज़ इन यूज़ इज़ अपाची। तो जो हमारा मोस्ट कॉमन वेब सर्वर है वो अपाची है। इसके बारे में आप लोगों ने शायद नहीं सुना होगा क्योंकि ये हम इसको मोस्टली यूज़ करते भी नहीं हैं, हालांकि इसको वाइडली तौर पर यूज़ होना चाहिए। बट यू आर आल्सो लाइकली टू इनकाउंटर माइक्रोसॉफ्ट इंटरनेट इंफॉर्मेशन सर्वर IIS वेब सर्वर। तो ये जो माइक्रोसॉफ्ट इंटरनेट इंफॉर्मेशन सर्वर है ये सर्वर हम यूज़ करते हैं अपनी जो है रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करने के लिए, सेंड करने के लिए, या कोई भी प्रोसेस है उसको परफॉर्म करने के लिए ये जो सर्वर है इसको हम यूज़ करते हैं, लेकिन अपाची को हम यूज़ नहीं करते। अच्छा, जब आप लोग कभी ऑफलाइन वेब पेजेस बना रहे हो तो हम इसको यूज़ करते हैं अपाची को। तो ये जो अपाची सॉफ्टवेयर है ये क्या काम करता है? ये किसी भी जो है हमारे सॉफ्टवेयर ऑपरेटिंग सिस्टम उसके ऊपर चल जाता है, जैसे विंडो है, ये यूनिक्स है, लिनक्स है, इसके ऊपर। लेकिन IIS जो है ये क्या काम करता है? ये विंडो सर्वर पे ही चल रहा है, यानी ये सिर्फ विंडो पे ही चलता है और किसी ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर नहीं चलता है। लेकिन जो हमारा अपाची सर्वर है वो क्या काम करता है? वो कोई सा भी ऑपरेटिंग सिस्टम हो, चाहे वो विंडो हो, वो लिनक्स हो, वो यूनिक्स हो, उनके ऊपर चल जाता है, यानी कि ये इतना फ्लेक्सिबल है। लेकिन हम इसको आजकल यूज़ नहीं करते क्योंकि ये जो माइक्रोसॉफ्ट इंटरनेट इंफॉर्मेशन सर्वर है इसको
یہ فلیکسیبل ہے، اس کے اوپر یعنی کہ ہم اس کے عادی ہو چکے ہیں، ہم اسی کو یوز کرتے ہیں. ہاں جی، اس کے بعد ہے این ایپلیکیشن سرور. دس سافٹ ویئر پرووائڈز دا بلڈنگ بلاکس فار کریٹنگ دا ڈائنامک ویب سائٹس اینڈ ویب بیس ایپلیکیشن. ہاں جی، جب ہم کبھی اپنی ویب سائٹ بنا رہے ہوتے ہیں یا اپنا ویب پیج بنا رہے ہوتے ہیں تو ہم کون سا سافٹ ویئر یوز کرتے ہیں؟ ایپلیکیشن سرور. اب جو ایپلیکیشن سرور ہے از لائک ایپلیکیشن سافٹ ویئر، یعنی ایپلیکیشن سافٹ ویئر کے اندر تو ہم کیا کرتے تھے، اپنی بیسک ڈیٹا بیس بناتے ہیں، لیکن جو ایپلیکیشن سرور ہے اس کے اندر ہم اپنے جو ایپلیکیشن سرور ہے اس کے اندر ہم اپنے جو ہے ویب پیجز بنا سکتے ہیں، ویب سائٹس بنا سکتے ہیں جن کو ہم نے ڈائنامکلی طور پر اپلوڈ کرنا ہوتا ہے سرور کے اوپر، یعنی ڈومین پہ اپلوڈ کرنا ہوتا ہے. تو یہ جو ہے ڈائنامک سے مراد کہ یہ ہمارے ایسی ویب سائٹس ہوتی ہیں جن کے اوپر ہم نے ڈاٹا وغیرہ اپلوڈ کرتے رہنا ہوتا ہے، جس کے کانٹینٹس جو ہم نے چینج کرتے رہنے ہوتے ہیں. یہ کسی بھی کمپنی کی ہو سکتی ہے ویب سائٹ، ہو سکتی ہے کسی بھی بزنس کی، ہو سکتی ہے یا کسی بھی چیز کی جو ہے وہ ویب پیج ہو سکتا ہے. تو ایگزامپل انکلوڈ دا ڈاٹ نیٹ فریم ورک فرام مائکروسافٹ. اب فریم ورک کا مطلب آپ لوگ سمجھ لیں، جب کبھی آپ کا کوئی پروجیکٹ ہوتا ہے یا آپ سے کوئی کوشچن پوچھا جاتا ہے کہ واٹ از فریم ورک، آپ کا فریم ورک کیا ہے، تو آپ نے بتانا ہے کہ وہ سافٹ ویئر جس کے اندر آپ نے کام پرفارم کیا تھا وہ آپ کا فریم ورک ہوتا ہے. سپوز آپ نے ایک اسائنمنٹ بنائی ہے، میں نے کہا فریم ورک جو ہے آپ نے کون سا یوز کیا ہے، تو آپ نے کہنا ہے کہ میم ہم نے مائکروسافٹ آفس ورڈ یوز کیا ہے. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد ہے جاوا پلیٹ فارم انٹرپرائز ایڈیشن، جاوا ای اینڈ کوڈ فیوژن. تو یہ جو ایپلیکیشن سرور ہے یہ آپ یوز کرتے ہیں. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ نا آپ کے اور بھی سافٹ ویئر ہو سکتے ہیں، ایپلیکیشن سرور ہو سکتے ہیں جو آپ یوز کر رہے ہوتے ہیں، جیسے یعنی جو ہماری ویب سائٹس ہوتی ہیں یہ کسی بھی لینگویج کے اندر ہم بناتے ہیں. وہ لینگویج کون کون ہوتی ہے؟ پی ایچ پی ہو سکتی ہے، پائتھن ہو سکتی ہے، پرل ہو سکتی ہے. تو یہ جو سارے کے سارے یہ اور جس فریم ورک کے اندر یہ لینگویجز بنتی ہیں ان کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ایپلیکیشن سرور کہتے ہیں. اس کے بعد ہے ویب براؤزر. اب ویب براؤزر کون کون سے ہیں؟ مائکروسافٹ انٹرنیٹ ایکسپلورر ہے، موزیلا فائر فاکس ہے، ایپل سفاری ہے، گوگل کروم ہے، اوپیرا آر دا ایگزامپل آف دا ویب براؤزر. تو یہ ہمارے ویب براؤزر ہیں جو کہ ڈاٹا کو ریکویسٹ کرتے ہیں، ڈاٹا بیس سے ڈاٹا فیچ کرتے ہیں، وہ ہمیں دیتے ہیں. یہ سارے کام جو ہیں یہ ویب براؤزر پرفارم کرتے ہیں. اس کے بعد ہے جی کی بینیفٹس آف 3 ٹائر آرکیٹیکچر ہے. آپ کا یہ چھوٹا سا ٹاپک اسٹارٹ ہوتا ہے. ہم نے 3 ٹائر آرکیٹیکچر پڑھا تھا، اس کے بینیفٹس کون کون سے ہیں یہ ہم نے یہاں پہ ڈسکس کرنی ہے. کی بینیفٹس آف دا 3 ٹائر آرکیٹیکچر آر اسکیلیبلٹی، ٹیکنالوجیکل فلیکسیبلٹی، لوور لانگ ٹرم کاسٹ. لوور لانگ ٹرم کاسٹ ہے، بیٹر میچ آف دا سسٹمز ٹو بزنس نیڈ، امپروو کسٹمر نیڈ، کمپیٹیٹیو ایڈوانٹیجز، ریڈیوز رسک. یہ جو نیم ہے یہ آپ لوگ اسی طرح سے اگر یاد کر لیں تو آپ ان کے اندر جو ڈاٹا ہے وہ اپنی طرف سے بھی لکھ سکتے ہیں. یعنی آپ کا کنسیپٹ جو ہے وہ اگر کلیئر ہوگا تو اس کے اندر جو ہے آپ جو ڈاٹا ہے وہ اپنی زبانی بھی لکھ سکتے ہیں. یہاں پہ آتا ہے آپ کا اسکیلیبلٹی. اب اسکیلیبلٹی کیا ہوتا ہے کہ جب ہم نے موو کیا 2 ٹائر سے 3 ٹائر آرکیٹیکچر کی طرف تو جو ہمارا 3 ٹائر آرکیٹیکچر ہے از مور اسکیلیبل، کیونکہ جو 2 ٹائر ہمارے پاس آرکیٹیکچر تھا اس کے اندر کوئی بھی ان کے درمیان میں ڈائریکٹ کمیونیکیشن تھی، کوئی بھی ایسی لیئر یوز نہیں ہو رہی تھی جو ان دونوں کلائنٹ اور سرور کو کنٹرول کرے. لیکن جو ہماری 3 ٹائر آرکیٹیکچر تھا اس کے اندر کیا تھا کہ ایک مڈل ٹائر یوز ہو رہی تھی جو کیا کام کرتی تھی؟ ریڈیوز دا لوڈ آن دا ڈیٹا بیس سرور. ڈیٹا بیس سرور کے اوپر جو ریکویسٹ تھی ان کا جو لوڈ تھا اس کو وہ کنٹرول کرتی تھی یا پھر ریڈیوس کرتی تھی. اور کس طرح سے ریموو کرتی تھی؟ ٹرانزیکشن پروسیسنگ مانیٹر.
यानी ट्रांजैक्शन से मुराद ये होता है कि हमने प्रोसेसिंग करनी है, यानी टास्क परफॉर्म करना है, ट्रांजैक्शन करनी है, कोई भी काम है उसको हमने लेना है या देना है, तो वो ट्रांजैक्शन होती है। अच्छा, उसको यूज़ करते हुए ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग मॉनिटर को यूज़ करते हुए वो क्या काम करता है, जो सर्वर होता है उसके ऊपर जो कनेक्शंस होते हैं वो उनको रिड्यूस कर देता है। जैसे इसके दरम्यान में हम ऐड कर देते हैं एक एप्लीकेशन सर्वर। अब एप्लीकेशन सर्वर के ऊपर जो है, जो हमारे क्लाइंट्स होते हैं उनका बर्डन होता है, और डेटाबेस सर्वर के ऊपर जो बर्डन होता है वो कम हो जाता है। इसका मतलब कि डेटाबेस सर्वर जो है वो रिस्पॉन्स फास्ट नहीं करता है। अब जो हमारी मिडल लेयर होती है उसके दरमियान में हम एप्लीकेशन सर्वर ऐड कर सकते हैं ज़्यादा सारे, ताकि जो एप्लीकेशन सर्वर है वो डेटाबेस सर्वर से रिक्वेस्ट करें और जो हमारा उनकी क्लाइंट साइड पर जो डाटा है या क्लाइंट्स को वो रिस्पॉन्ड करें। तो ये हमारी स्केलेबिलिटी के 2 टायर आर्किटेक्चर से जो हमारा 3 टायर आर्किटेक्चर पे जब मूव किया तो हमारा जो 3 टायर आर्किटेक्चर था वो ज़्यादा स्केलेबल था, क्योंकि जो हमारा वहाँ पर डेटाबेस सर्वर था वो बिज़ी नहीं हो रहा था, उसके ऊपर जो नंबर ऑफ कनेक्शंस है वो कम हो रहे थे। इसके बाद है टेक्नोलॉजिकल फ्लेक्सिबिलिटी। टेक्नोलॉजिकल फ्लेक्सिबिलिटी में हम ये देखते हैं कि डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम को हम चेंज कर सकते हैं। चेंज से मुराद कि हमारे पास टेक्नोलॉजी इतनी फ्लेक्सिबल है कि हम जहाँ पे जिस ब्राउज़र पे हमारे डेटाबेस चल रहा है वो डेटाबेस इंजन वो गूगल क्रोम हो सकता है, वो मोज़िला फायरफॉक्स हो सकता है, तो हम उनको चेंज कर सकते हैं कि हमने गूगल क्रोम पर नहीं चलाना, हमने मोज़िला फायरफॉक्स पे चलाना है। तो ये सारी चीज़ें जो है हम कर सकते हैं। अच्छा, इसमें क्या होता है, टेक्नोलॉजिकल फ्लेक्सिबिलिटी में क्या होता है कि ट्रिगर्स इस्तेमाल होते हैं। ट्रिगर से मुराद, ट्रिगर्स क्या चीज़ होती हैं, ट्रिगर जो हैं ये प्रोसीजरल कोड होते हैं जो कि क्या काम करते हैं, ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट होते रहते हैं। जब वो इंफॉर्मेशन को फैच कर रहे होते हैं तो वो जो ट्रिगर होते हैं वो ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट हो रहे होते हैं। तो क्या करने के लिए, डेटाबेस के अंदर जो ट्रिगर जो हैं ये मोस्टली कहाँ पर यूज़ होते हैं, इंफॉर्मेशन की इंटेग्रिटी को कंट्रोल करने के इस्तेमाल होते हैं। कि जब भी हम कोई डाटा फैच करते हैं इंटरनेट से तो जो हमारी इंफॉर्मेशन होती है वो बिल्कुल करेक्ट होती है। तो इसका मतलब जो ट्रिगर्स हैं वो क्या कर रहे हैं, डाटा की या इंफॉर्मेशन की जो इंटेग्रिटी है उसको कंट्रोल कर रहे हैं। अच्छा, इसमें यहाँ पर है हमारा तीसरे नंबर पे आता है लोअर लॉन्ग टर्म कॉस्ट। लोअर लॉन्ग टर्म कॉस्ट से मुराद कि इसमें जो हमारी 3 टायर आर्किटेक्चर के अंदर मिडल टायर इस्तेमाल हो रहा था या एप्लीकेशन सर्वर इस्तेमाल हो रहा था, वो क्या काम करता है, पूरे सिस्टम को फैच नहीं करता या पूरे सिस्टम पर इफ़ेक्ट नहीं करता, बल्कि वो भी उसी तरह काम करने लग जाता है जिस तरह 2 टायर आर्किटेक्चर काम करता था। यानी उसमें भी फिर वो 2 लेयर्स के तौर पर ही काम करता है कि एप्लीकेशन सर्वर जो है वो खुद ही रिक्वेस्ट, क्योंकि उसके पास इतना सारा डाटा जमा हो चुका होता है कि वो खुद ब खुद रिक्वेस्ट कर देता है क्लाइंट्स को। जी, तो यहाँ पर है हमारी बेटर मैच ऑफ सिस्टम्स टू बिजनेस नीड। बेटर मैच ऑफ सिस्टम्स टू बिजनेस नीड से मुराद ये है कि हम क्या करते हैं कि नए नए मॉडल्स बनाते रहते हैं, नए नए बिल्डिंग ब्लॉक्स बनाते रहते हैं, नए नए पेजेस बनाते रहते हैं जिसको हमने अपलोड करना होता है सर्वर के ऊपर। तो वो जो होते हैं वो हमारी कंप्लीट एप्लीकेशंस होती हैं। अगर किसी भी बिजनेसमैन को या किसी भी बिजनेस कंपनी को जो है अगर कोई भी चीज़ चाहिए, कोई भी डाटाबेस चाहिए, तो उनके पास इस तरह से बनी बनाई डाटाबेसेस होती हैं, वो सर्वर के ऊपर मौजूद होती हैं, पूरी वो डाटाबेस उठा सकते हैं। इम्प्रूव्ड कस्टमर सर्विस। इम्प्रूव्ड कस्टमर सर्विस से मुराद कि चूँकि हमारे पास 3 टायर आर्किटेक्चर में 3 लेयर यूज़ होती हैं, बर्डर कम होता है, कनेक्शन ज़्यादा होते हैं, लेकिन वो फिर भी फ्लेक्सिबल होता है, स्केलेबल होता है। तो उसमें जो हमारे कोई भी अगर कस्टमर होता है या कोई भी क्लाइंट होता है, अगर उसने कोई रिक्वेस्ट किया तो फ़ौरन से पहले उसको रिस्पॉन्ड कर दिया जाता है। ये यानी इसका रिस्पॉन्स टाइम जो होता है वो फास्ट होता है। जो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम होता है उसका टर्न अराउंड टाइम भी बढ़ जाता है। तो इसी तरह से हम कह सकते हैं कि यूज़र्स के लिए या फिर कस्टमर के लिए जो हमारा 3 टायर आर्किटेक्चर है वो यूज़र फ्रेंडली है। हाँ जी, इसके बाद है हमारा
کمپیٹیٹیو ایڈوانٹیجز. کمپیٹیٹیو ایڈوانٹیجز سے مراد کہ اس میں ہمارے پاس جب ہم نے کوئی ڈیٹا بیس کریٹ کرنا ہوتا ہے یا کوئی ہم نے ویب سائٹ کریٹ کرنا ہوتا ہے یا ویب پیج کریٹ کرنا ہوتا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں انٹرنیٹ سے مختلف کوڈ لے کر ہر پیج کا علیحدہ کوڈ لے کر ان کو کمبائن کر دیتے ہیں. تو وہ ہمارے پاس ایک بڑی ایڈوانٹیج ہوتا ہے کہ ہم نے یوزرز کے جو ہم نے ہیں ایڈوانٹیجز کہ ہم نے جو ہے ایک پوری کی پوری پیج کریٹ کرنے کی بجائے یا پوری کی پوری ویب سائٹ کریٹ کرنے کی بجائے ہم نے کیا کیا مختلف پیجز کو آپس میں کمبائن کر دیا. تو وہ ہمارا پورے کا پورا ایڈوانٹیج ہوتا ہے. ریڈیوز رسک سے مراد یہ ہوتا ہے کہ جب ہم 3 ٹائر آرکیٹیکچر استعمال کر رہے ہوتے ہیں تو ہمارے جو ڈیٹا ہے اس کا جو بیک اینڈ ہوتا ہے وہ بھی اسٹور رہتا ہے. ہماری جو ڈیٹا بیس ہے وہ سلو ڈاؤن نہیں ہوتی, اس کی پرفارمنس خراب نہیں ہوتی, وہ جو ہے ہمارے پاس بالکل افیکٹولی ورک کرتی رہتی ہے. تو اس میں جو ڈیٹا کو ایکسیس کرنے کی ایبیلٹی ہوتی ہے وہ بھی بڑھتی جاتی ہے. تو یعنی اس میں جو ہماری کمپلیکسٹیز ہیں وہ ریموو ہو جاتی ہیں. کوئی بھی ایسا رسک ہم نہیں لیتے یا کوئی بھی ایسا ٹاسک وہاں پر پرفارم ہی نہیں ہو رہا ہوتا جو ہے وہ ہمارے رسک کو یا وہ ہمارے ڈیٹا بیس اس کو کریش کرے یا خراب کرے. تو آج کا جو ہمارا لیکچر تھا وہ تھا ہمارا بینیفٹس آف 3 ٹائر آرکیٹیکچر یعنی کہ بینیفٹس آف 3 ٹائر ایپلیکیشن, اور ہمارا تھا ویب ایپلیکیشن کمپوننٹس. تو آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی.